अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मंसूर अली खान ने अता तारड़ की भी क्लास लगा दी। नाज़रीन, जैसे ही जिसन कॉलेज का स्कैंडल सामने आया तो मंसूर अली खान समेत दीगर सहाफ़ियों ने इसको खूब एक्सपोज किया, जिसका असर ये हुआ और नतीजा ये निकला कि उस मिनिस्टर ने माफ़ी भी मांग ली और इस मामले को रफा दफा करने की भी बात की। नाज़रीन, मंसूर अली खान ने अता तारड़ से क्या सवाल किया, आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। तारड़ साहब, चीमा साहब ने आज एक लेटर निकाला और मतलब अब जारी बात है ये पब्लिक डोमेन में है और उन्होंने गवर्नर साहब को ये लेटर लिखा है और उसमें उन्होंने कहा है कि जनाब मैं अपने बच्चों के हवाले से कम उस चीज़ से विड्रॉ करता हूं और मैं इस मामले को मजीद अब परसू नहीं करना चाहता। तो ये इसी तरह ही है, जरा पहले इसको वेरीफाई करती। जी, मैं इसको वेरीफाई और कंफर्म करता हूँ। देखिए मंसूर साहब, आप भी एचएसएन कॉलेज के पढ़े हैं। वो बच्चे पहले ही एक कर्ब से ये गुजरे कि बाप 3 साल घर नहीं आया, सियासी मुकदमे में वो जेल में था और उसमें ये नहीं कहा कि आप पर्सन स्पेसिफिक ये रिलीफ प्रोवाइड करें, कहा कि आप मैं तारड़ साहब बड़ी माजरत के साथ आई वांट टू डिसएग्री ऑन दिस बिकॉज गवर्नर साहब का जो पूरा ऑर्डर है, ये जो 7-8 पेजेस का ऑर्डर है, ये सिर्फ और सिर्फ बार बार आज चीमा साहब के बच्चों को ही डिस्कस कर रहा है। उन्हीं की अहलिया का नाम बार बार लिया जा रहा है। वो लग यही रहा है कि पर्सन स्पेसिफिक ही है, इन्हीं के मामले के ऊपर है। तो इसलिए ये तो नहीं है क्योंकि इससे पहले मतलब इस स्कूल को 100 साल से ज्यादा हो चुके हैं। दिस वाज नेवर एवर डिस्कस्ड। और जहां पे आज चीमा साहब का आज चीमा साहब की प्रोफाइल की बात है ना, नो वन इज डिबेटिंग और डिस्कसिंग दैट कि उनकी क्या खिदमात हैं या उनको जेल भेजा गया। मैं उस नुक्ते पे जा ही नहीं रहा। मेरा तो इतराज सिर्फ इस बात के ऊपर है कि आप 2 बच्चों के लिए एक पॉलिसी किस तरह बना सकते। अब इसमें एक और मतलब फॉर एग्जाम्पल ये जो लेटर निकाला गया, जो आज चीमा साहब की जानिब से निकाला गया, इवन दिस लेटर हैज बीन प्रिंटेड ऑन द ऑफिशियल लेटर पैड। मतलब मिनिस्टर साहब के ऑफिशियल लेटर पैड के ऊपर जो है वो ये ऑफिशियल लेटर पैड पे किस हैसियत से लिख रहे हैं, जब इनका एक पर्सनल इशू है, किस हैसियत से वो गवर्नर पंजाब को जो है अपने ऑफिशियल लेटर पैड के ऊपर ये लेटर जारी कर रहे हैं। देखिए मैं ये समझता हूँ, देखिए पहली बात तो ये है कि जब पॉलिसी बनाई गई, वो चाहे इन 2 बच्चों की दरखास्त पे बनाई गई हो, मगर वो एक लीगल रूल होता है, वो 2 बच्चों के लिए नहीं बनाई गई, वो पॉलिसी फिर ओवरऑल बनी। तो बतौर वजीर लिखा कि मैं ये फैसिलिटी अब अवेल नहीं करना चाहता, मगर ये बाकी बच्चों के लिए जारी रखी जाए। नहीं तो इसका मतलब है इसका मतलब है कि जो गवर्नर पंजाब का ऑर्डर है वो अभी भी इन फील्ड है और उसमें उसको विड्रॉ नहीं किया जा रहा, उसको रखा जा रहा है उसको। तो ये इटसेल्फ क्या गलत लॉ किया है कि नहीं? बहरहाल आप अच्छे लीगल पॉइंट उठा रहे हैं और वो ऑर्डर इन फील्ड है, वो इन 2 बच्चों की हद तक उसका इतलाक नहीं होगा। पॉलिसियां सही भी बनती हैं, गलत भी बनती हैं, मगर पॉलिसी साज इदारा जो होता है ये उसका इख्तियार होता है कि वो क्या पॉलिसी बनाए। पॉलिसी फील्ड में है। देखें ये जो पॉलिसी बनाने का इख्तियार जो है वो है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के पास, वो गवर्नर साहब के पास था नहीं। दुरुस्त है। गवर्नर्स आप एग्री करते हैं ना, इसी तरह ही है। ये बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ने ये सब कुछ करना था, लेकिन गवर्नर साहब ने जो है फिर भी ये ऑर्डर निकाल दिया जो कि गैर कानूनी है। मेरी जो कानूनी माहिरीन से बात हुई है, उन्होंने कहा उनके पास ये इख्तियार नहीं था ये सब कुछ करने का। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के बाद अल्टीमेट अथॉरिटी गवर्नर के पास है, पेट्रन इन चीफ गवर्नर है। बट द फर्स्ट स्टेप इज लीगल बहस जरूर है। तारड़ साहब, द फर्स्ट स्टेप इज बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, नॉट द गवर्नर हिमसेल्फ, इट इज द बोर्ड ऑफ गवर्नर्स। ये तो ये आप मानेंगे ना? तो यहाँ पे गवर्नर साहब ने जो है उसे सुपरसीड कर दिया। एक मामला था जो उठा, पब्लिक आय में आया, स्क्रूटनी में आया और शायद आना भी चाहिए था। अब आप चले कैसे होगा, ठीक है। अब आप आगे भी जरा सुन लीजिए। जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है, मैं उसको 24 जुलाई 2023 को यानी कि पिछले साल जो है उसे नया कंस्टिट्यूट किया गया और उसके अंदर भी एक शरीफ खानदान से ताल्लुक रखने वाले शख्स को जो है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में डाल दिया गया, इब्राहिम तारिक शफी। ये शरीफ खानदान से ही ताल्लुक रखते हैं ना? नहीं, देखें इब्राहिम तारिक शफी एक इंडस्ट्रियलिस्ट फैमिली से उनका ताल्लुक है शरीफ फैमिली से। वालिद साहब ने एक इंडस्ट्री एस्टैब्लिश की है शरीफ फैमिली से। नहीं, आप पहले तो क्लियर कर देना, यू एक्सेप्ट दिस और डिनाई दिस? नहीं, ही इज नॉट फ्रॉम द शरीफ फैमिली। शरीफ फैमिली मियां शरीफ की औलाद को हम कहते हैं। वो मियां शरीफ के भाई के बेटे का बेटा होगा। रिलेटेड है ना सर? कजन है कि नहीं है? भाई के रिलेटेड है। उम्र क्या है इसकी? इब्राहिम तारिक शफी की उम्र क्या है? आई एम नॉट श्योर क्या उम्र होगी, बट कोई आइडिया कोई समझता हूँ इस नुक्ते पे भी। तारड़ साहब, आप मिले हुए हैं, आप इब्राहिम तारिक शफी से मिले हुए हैं, आप बताइए उसकी आपसे छोटा ही है। must be 32, 33 years old, मगर मैं ये समझता हूँ। वो मैं बता देता हूँ, वो ही इज 30 years old, 30 साल का है और 30 साल का, मैं वही कह रहा हूँ, 30 साल का बंदा वो इस वक्त इस पूरे बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में उम्र में सबसे छोटा है,
سب سے چھوٹا ہے, اور اس کی ایک چیز جو نظر آتی ہے وہ صرف یہی ہے کہ وہ شریف خاندان سے کنیکٹڈ ہے. تو آپ لوگوں نے جو 2023 کے اندر بورڈ آف گورننس بنایا, اور اس کے اندر بھی اتنے نون لیگ کے لوگ جو ہیں وہ افیلیٹڈ جو نون لیگ کے لوگ ہیں وہ بورڈ آف گورننس کے اندر بھر دیے گئے. آخری یہ تو دیکھیں نا, یہ نیپوٹزم کہاں, نیپوٹزم میں نہیں آتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی گناہ نہیں ہے. اب یہ بتائیے کیا یہ گورنر پنجاب کا آرڈر واپس ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ معاملہ ایمیکیبلی ریزالو ہو گیا ہے, اور آہا چیمہ صاحب نے وہ فیسلٹی ویور لینے سے انکار کر دیا ہے. پرنسپل کا ریزگنیشن ابھی بھی موجود ہے, گورنر کا آرڈر ابھی تک موجود ہے. پرنسپل صاحب کا تو آئی تھنک یہ معاملہ اور بہتر ہو جائے گا, بٹ اب اس کو خوش اسلوبی سے کسی نہ کسی طرف لگ جانا چاہیے. نہیں تو سر خوش اسلوبی تو یہی ہے نا کہ گورنر صاحب سے کہہ دیجئے کہ وہ معذرت کر کے اس آرڈر کو واپس لے لیں. میرے خیال میں معاملہ ادھر ہی ریزالو ہو جائے گا. میں مزید بھی رابطہ اس پہ کرتے ہیں اور اس کو کوئی دیکھتے ہیں کہ اگر مزید بہتری اس ایشو میں آ سکتی ہے. آپ نے بھی فریڈم آف ایکسپریشن کی آپ نے بات کی. فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے ایک جو الزام اس وقت حکومت پہ لگ رہا ہے اور جو معاملات عدالتوں کے اندر بھی چل رہے ہیں وہ ایکس کی بندش کا ہے, یعنی کہ ٹویٹر کی بندش کے حوالے سے ہے. اب کیا پوزیشن ہے آپ کی گورنمنٹ کی؟ کیا اس نے کھلنا ہے یا یہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا ہے؟ کیا صورتحال ہے؟ آپ آزادی اظہار رائے کے نام پہ کبھی کسی کے قتل کی خبر, کبھی کسی کو بدنام کر دینا. پچھلے 4 سال آپ نے دیکھا ہمیں بھاگتے ہوئے, ہم اپوزیشن میں تھے تو ہم کس طرح سے معاملات کو لے کے چلتے تھے. میری خواہش ہے ایز اے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ, وہ ہمیں عادت ہے بھاگنے کی, مگر فرق صرف اتنا ہے کہ کبھی پولیس آگے ہوتی ہے کبھی پیچھے ہوتی ہے. ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ آج 6 مختلف ججز آف اسلام آباد ہائی کورٹ, پتہ نہیں ابھی تک آپ تک یہ لیٹر پہنچا ہے کہ نہیں, انہوں نے جو ہے وہ ایک خط نکالا ہے اور سپریم جوڈیشل کونسل کو انہوں نے یہ خط لکھا ہے کہ مختلف جو ایجنسیز ہیں ان کی دخل اندازی جو ہے جوڈیشل معاملات کے اندر اس کے حوالے سے انہوں نے اس کی مذمت کی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ بند ہونی چاہیے, اور وہ اس سلسلے میں ایک جوڈیشل کنونشن کروانا چاہتے ہیں اس سارے معاملے. یہ خبر آپ تک پہنچی ہے ابھی تک؟ ابھی تک یہ خبر جو ہے وہ میرے تک نہیں آئی. اس میں 6 ججز ہیں, جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس طارق محمود جہانگیری, جسٹس بابر ستار, جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان, جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس سمن رفت امتیاز. یہ ان کی جانب سے یہ لیٹر جو ہے وہ نکالا گیا ہے اور یہ بھیجا گیا ہے. تو دیکھیں مجھے یہ لگتا ہے اس میں دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی انٹرنل جو معاملات ہیں, جب تک یہ لیٹر اس کے کانٹینٹس کنفرم نہیں ہوتے, میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی پوزیشن پہ ان کے انٹرنل معاملات پہ کوئی کامنٹ کروں تو یہ مناسب نہیں ہوگا. طاہر صاحب ایک اور ڈیولپمنٹ آج جو ہے وہ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے حوالے سے ہوئی. بشرا بی بی نے آج صحافیوں سے جو کورٹ کے اندر گفتگو کی وہاں پہ جیل میں, انہوں نے کہا کہ میرے شہد کی بوتل میں کچھ ملا دیا گیا اور اس کے بعد میں جب گئی ہوں میں نے وہ شہد کھایا تو میری طبیعت خراب ہو گئی. عمران خان صاحب کی زندگی کے حوالے سے بھی جو ہے انہوں نے بڑے تحفظات کا اظہار کیا ہے, اور وہ تو کافی حد تک آگے بھی چلی گئی تھی. تو بڑے سیریس کنسرنز پائے جاتے ہیں دونوں کی جانب سے. اس پہ حکومت کچھ کرنے کا سوچ رہی ہے کہ ان تحفظات کو دور کیا جائے؟ میں کھانا بند کر دوں گا, میں دوائی بند کر دوں گا, ہم یہ سنتے تھے, وہ مناسب نہیں تھا. مجھے اس لیے نہیں لگتا کہ کنسرنز ہیں بیکاز وہ بڑے ان کو سہولیات ایسی ملی ہوئی ہیں. کچھ آپ کی اپنی پارٹی کے حوالے سے بھی ایک ایشو ریسنٹلی دیکھنے میں آیا ہے. میاں جاوید لطیف صاحب نے آپ کی جو 16 ماہ کی حکومت تھی اس کے اوپر ایک کامنٹ دیا ہے. میں چاہوں گا آپ یہ ذرا کامنٹ سنیے گا, پھر میں اس پہ جواب آپ سے دیتا ہوں. سنیے میاں جاوید لطیف صاحب کیا فرما رہے ہیں. وہ ریاست کے مفاد میں نتیجہ آئے. 18 ماہ کی حکومت میں جس طرح بے اختیار رکھا گیا تھا اور نتائج کوئی اور بناتا تھا, آج بھی خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ آپ نہ اپنی ٹیم بنا سکیں. میاں شہباز شریف نے اپنی ٹیم خود نہیں بنائی ہے, چلیں اپنی ہوگی, اللہ کرے ایسا ہی ہو. یہ آپ نے گفتگو سنی ہے طاہر صاحب, کیا آپ لوگ اتنے بے اختیار تھے کیونکہ اس 18 ماہ 16 ماہ کی حکومت میں تو آپ بھی ساتھ تھے؟ دیکھیں اپنا اپنا ویو ہے نا چیزوں کو دیکھنے کا, ان کا اپنا ویو ہے, میں اس کو اور نظر سے دیکھتا ہوں, اور میں بالکل ان کے ویو سے اختلاف ضرور کروں گا, بسد احترام, میرے بھائی ہیں, ساتھی ہیں, بٹ دیکھیے تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے, تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے. تو پھر آن دا ریکارڈ طاہر صاحب آج کہہ سکتے ہیں کہ وہ مکمل با اختیار ہیں, اور آج ملک میں انفارمیشن منسٹری سے ریلیٹڈ یا اس کے دائرہ کار میں اگر کچھ بھی آتا ہے یہ آپ کا ڈومین ہے, آپ پوری طرح با اختیار ہیں, آپ کے کام میں کوئی بھی انٹرفیئر نہیں کر رہا. کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل اختیار مکمل ہے. ہاں کہیں سے کوئی گائیڈنس ملنی ہو, ہم سینئر سے, اپنے دوستوں سے, ہر کسی سے گائیڈنس لیتے ہیں. ناظرین نون لیگ کی حکومت نے آتے ہی اپنے رنگ دکھانا شروع کر دی. ناظرین نون لیگ فراڈ کرنے, کرپشن کرنے, اثر و رسوخ کا استعمال کرنے اور انتقامی سیاست کرنے میں ایکسپرٹ ہے, اور نون لیگ کے منسٹر نے جس طرح سے اثر و رسوخ کا استعمال کر کے کالج کے پرنسپل پر دباؤ ڈالا, آج اس نے فوراً خط لکھ دیا اور معافی مانگی, اور یہ بھی کہا کہ وہ بچوں کی فیس بھی ادا کرے گا. ناظرین نون لیگی اپنی جیبیں بھرنا تو جانتے ہیں, لیکن اپنی جیبوں سے فیسیں ادا کرنا اور ٹیکس
पे करना बिल्कुल नहीं जानते नाज़रीन। लेकिन नाज़रीन, जिस तरह से सहाफ़ियों ने इस स्कैंडल को एक्सपोज किया कि जिसका नतीजा ये निकला कि उस मिनिस्टर ने माफ़ी मांगी और वह बच्चों की फ़ीस अदा करने का भी कहा। अगर नून लीगियों की करतूतों को इस तरह से ही एक्सपोज किया गया और इस तरह से इनसे सवाल किए गए तो मुमकिन है कि ये अपनी हरकतों से बाज आ जाए। नाज़रीन, आपका इस बारे में क्या कहना है? अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।